Welcome to my YouTube channel Madni Talimat. Please subscribe and press the bell icon for more videos. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामिन किराम, वैसे तो हम सुनते आए हैं कि जल्दबाज़ी जो है वो शैतान का काम है, और जो लोग ड्राइविंग करते हैं या सफ़र में रहते हैं उन्होंने देखा होगा अक्सर रोडों पर दाएं बाएं बोर्ड लगे होते हैं और उस पर लिखा होता है कि तेज़ी बाइस हलाकत है, रफ्तार कम रखें, देर से पहुंचना ना पहुंचने से बेहतर है। यानी मफ़हूम और मतलब यही होता है कि जल्दबाज़ी नहीं करनी चाहिए। लेकिन 6 काम ऐसे हैं जिनमें जल्दी करनी चाहिए, जिनमें जल्दी करने की तलक़ीन हमें इस्लाम ने की है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है इन 6 कामों में जल्दी करना। वो 6 काम कौन से हैं, आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो पूरी देखिए, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। पहले नंबर पर जो काम है जिसमें जल्दी करनी चाहिए वो है मैयत के कफन दफन के जो मामलात हैं उनमें जल्दी करनी चाहिए। यानी अगर किसी का इंतकाल हो गया, आपका कोई अजीज़ है, रिश्तेदार है, उसका इंतकाल हो गया है, तो जल्दी से उसे गुस्ल दें, उसे कफन दें और उसका जनाजा पढ़ाएं और कब्रिस्तान में दफन कराएं। लेकिन अफसोस का मकाम ये है कि इस मामले में हम बहुत ज़्यादा गलतफहमी का शिकार हैं। वो जी फ़लाँ सिटी से, फ़लाँ शहर से, बल्कि कई मरतबा बैरून मुल्क से वो जी फ़लाँ आ रहा है, फ़लाँ आ रहा है, तो उस वजह से 2-2 दिनों तक लाश को बर्फ़ खाने में रख देते हैं और कई मरतबा घरों में ही वो लाश पड़ी रहती है। और ऐसा होता है कि उस लाश से फिर बदबू आना शुरू हो जाती है और फिर बाद लोग में फिर उस मरने वाले के आमाल पर वो गुफ्तगू करना शुरू कर देते हैं, ये तो फ़लाँ अमल इसने किया था, इसकी मैयत से बदबू आ रही है। इस तरह की वो बातें लोग करना शुरू हो जाते हैं। इसमें मेन गलती उन लोगों की होती है जो अजीज़ व कारब होते हैं, जो रिश्तेदार होते हैं। वो जी फ़लाँ आ रहा है तो फ़लाँ आ रहा है, उस वजह से वो मैयत को कफ़न दफन करने में लेट करते हैं, जिसकी वजह से वो स्मेल आना शुरू हो जाती है। तो कफ़न दफन करने में लेट ना किया करें, ताख़ीर ना किया करें, जल्दी करना चाहिए। दूसरे नंबर पर मेहमान को खाना खिलाने में जल्दी करनी चाहिए। अगर कोई मेहमान आया है तो उसकी मेहमान नवाज़ी करनी चाहिए। याद रखें, मेहमान नवाज़ी करना ये अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मीठी मीठी सुन्नत है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मेहमान नवाज़ी को ईमान के साथ जोड़ा है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाया, जो अल्लाह पर और आखिरत पर ईमान रखता है उसे चाहिए कि वो मेहमान की इज़्ज़त करे। मेहमान आया है तो उससे अच्छे तरीके से पेश आए। और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो मेहमान नवाज ना हो उसके अंदर कोई खैर नहीं। बड़ा कुछ वो होगा, हाँ जी, बड़ा वो अपने आप को समझता होगा, लेकिन अगर वो मेहमान नवाज नहीं ना तो वो कुछ भी नहीं, वो सिफर है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क्या फरमाया करते थे, आप फरमाते थे अगर तू किसी के घर जाए और कुछ खा पी के ना आए, यानी वो तेरे मेहमान नवाजी ना करे, तो खाली लौट आए, तो समझना कि कब्रिस्तान से हो गया है। जिस तरह बंदा कब्रिस्तान जाता है, वो कब्रिस्तान वाले जो मुर्दे वहाँ वो दफन होते हैं वो भी कोई पूछते नहीं हैं। इसी तरह अगर तू किसी घर जाए, वो तेरा हाल हवाल ना पूछे, तेरी मेहमान नवाजी ना करे, कुछ तेरे लिए खाने पीने के लिए कुछ पेश ना करे, तो समझना कि कब्रिस्तान से हो के आया हूँ। हाँ जी, मेहमान जब भी आए तो खाना खिलाने में जल्दी करनी चाहिए, मेहमान नवाजी करनी चाहिए। याद रखें, ये जो हमें गलत फहमी है ना कि ये आ गया है, ओहो मैंने तो बड़ी मुश्किल के साथ पैसे जोड़े हैं, ये तो अब मेरे लिए आफत बन के आ गया है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम फरमाया, जब मेहमान घर से निकलता है ना तो अल्लाह ताला हज़रत जिब्राइल को हुक्म देता है, जिब्राइल उसके घर पहुँचने से पहले पहले इसका रिज़्क़ जो है उसके घर में पहुंचा दे। यानी मेहमान जब आता है ना वो अपना नसीब अपने साथ लेके आता है। हमें तो शुक्र करना चाहिए कि अगर कोई मेहमान आया तो ज़रिया मैं बनाऊँ, वसीला मैं बनाऊँ, अल्लाह ने मुझे चुना है कि मैं उसकी खिदमत करूँ। वैसे तो अपना वो रिज़्क़ अपने साथ लेके आया है। तो ये गलतफहमी दूर करें, जब भी कोई मेहमान आए अच्छे तरीके से उसके साथ पेश आना चाहिए, उसकी अच्छे तरीके से मेहमान नवाजी करनी चाहिए। ये जो बैठ के 1 घंटा उसका हाल हवाल पूछते रहते हैं और जब वो जाने लगता है तो कहते हैं को बहुत उनको चाह शाह पेश करिए, हाँ जी, को पानी शानी दइए, और कई मरतबा ना 10-10 मरतबा पूछते हैं और बहुत पानी पिलाइए, बहुत पानी पिलाइए। और यार जिसने पिलाना होता है ना वो बार बार नहीं पूछता। असल में बार बार पूछने वाले का सही नहीं होता, एक बार ही कह दे कि रहने दो जी मैं नहीं पीना, मैं चल रहा हूँ मैंने काम में, हाँ जी। तो ये बार बार ना पूछा करें। अगर आपने खिदमत करनी है तो अच्छे तरीके से मेहमान नवाजी करनी चाहिए। तो मेहमान नवाजी करने में, खाना खिलाने में जल्दी करनी चाहिए। नंबर 3 पर औलाद जब बालिग हो जाए तो उनका निकाह करने में, शादी करने में जल्दी करनी चाहिए। जनाब सैयदना फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि जब तुम्हारी औलाद जवान हो जाए, बालिग हो जाए, तो उनका निकाह करो और उनके गुनाहों का बोझ अपने कंधों पर मत उठाओ।
یعنی اگر وہ بالغ ہو چکے ہیں، رشتہ آ گیا تو ان کا نکاح کر دو، ان کی شادی کر دو۔ لیکن اس حوالے سے ہم انتہائی غفلت کا شکار ہیں۔ ابھی تو لڑکی کی عمر نہیں ہوئی، یار جب بالغ ہو گئی تو عمر ہو گئی ہے، ہاں جی، ابھی تو وہ پڑھ رہی ہے، ابھی تو وہ لڑکا جو ہے اس کا کاروبار نہیں صحیح طریقے سے چل رہا۔ تو اس کے جو نقصانات ہوتے ہیں نا، وہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں۔ آج کل کے اس دور میں اس کے جو نتائج آ رہے ہیں وہ سب کے سامنے ہیں۔ اس لیے جب بھی بیٹا ہو، بیٹی ہو، اولاد جب بالغ ہو جائے تو ان کے نکاح کرنے میں، شادی کرنے میں جلدی کرنی چاہیے۔ نمبر 4 پر گناہ ہو جائے تو بندے کو توبہ کرنے میں جلدی کرنی چاہیے۔ یاد رکھیں، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آدم کی ساری اولاد سے خطا ہو جاتی ہے، لیکن بہترین خطا کار وہ ہے جو گناہ کرنے کے بعد فوراً توبہ کر لے، جو فوراً توبہ کر لے۔ اور یاد رکھیں، اس حوالے سے نا شیطان کچھ غلط فہمیاں اور وسوسے ہمارے دل میں ڈال دیتا ہے۔ ابھی میں نے توبہ کی ہے، پھر گناہ ہو گیا تو شیطان کہتا ہے تو مذاق بنایا تھا، اس طرح نہیں توبہ ہوتی، تو بار بار گناہ کرنے لگ پڑتا ہے۔ نہیں، یاد رکھیں اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے، اور اس کی وہ توبہ کے بھی دروازے کھلے ہیں۔ آپ سے 1000 مرتبہ گناہ ہوا ہے، 1000 مرتبہ اس کی بارگاہ میں آئیں، وہ معاف کرنے والا ہے۔ اس کی بارگاہ میں نہیں آئیں گے تو کہاں جائیں گے؟ ایک بزرگ تھے، وہ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے تو کہتے لبیک اللہم لبیک، آگے غیب سے آواز آتی لا لبیک، تیری کوئی حاضری قبول نہیں۔ وہاں ایک جوان کھڑا تھا، وہ کہنے لگا بابا جی آپ سن نہیں رہے، آپ کہتے ہیں لبیک، آگے سے جواب آتا ہے لا لبیک، تیری کوئی حاضری قبول نہیں۔ تو بابا جی کہنے لگے بیٹا 70 سال ہو گئے ہیں، آ رہا ہوں اور یہی جواب آتا ہے۔ تو نوجوان بڑا حیران ہو کے پوچھنے لگا بابا جی پھر بھی آپ ادھر ہی آتے ہیں؟ تو بابا جی کہنے لگے بیٹا بتا، یہاں نہ ہوں تو کہاں جاؤں؟ اور یار اگر گناہ ہو گیا تو اللہ سے معافی نہیں مانگے گی تو کس سے معافی مانگے گی، کس سے توبہ کریں گے؟ تو گناہ جب بھی ہو اس کے فوراً بعد جلدی توبہ کرنی چاہیے، ٹھیک ہے جی۔ نمبر 5 پر قرض ادا کرنے میں جلدی کرنی چاہیے۔ یاد رکھیں موت کا کوئی پتہ نہیں کس وقت موت آ جائے۔ اگر آپ کے پاس پیسے ہوں تو جس کا قرض دینا ہے جلدی جلدی اس کا قرض ادا کر دیں۔ یاد رکھیں ایک ایسا عمل ہے یہ قرض نہ دینا۔ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی وسلم کی بارگاہ میں کوئی جنازہ پیش کیا جاتا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام پوچھتے، دریافت فرماتے کہ کس نے کسی کا قرض تو نہیں دینا۔ اگر اس نے کسی کا قرض دینا ہوتا اور کوئی اس کا ذمہ نہ اٹھاتا تو آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم اس کا جنازہ نہیں پڑھایا کرتے تھے۔ اور پھر بعد میں کئی مرتبہ ایسا ہوا کہ آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے خود کچھ لوگوں کا قرض ادا کیا، اپنے ذمہ پر لیا، خود سے قرض ادا کیا، پھر اس کے بعد اس کا جنازہ پڑھایا۔ تو جو مقروض بندہ ہے نا اس کا جنازہ آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے نہیں عطا فرمایا۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسلمان کی جان اپنے قرض کی وجہ سے معلق رہتی ہے، یعنی جنت میں دخول سے روک دی جاتی ہے جب تک اس کے جو پچھلے ہیں، جو اس کے عزیز و اقارب ہیں، اس کا قرض ادا نہ کر دیں۔ یعنی قرض کی ادائیگی تک اس کو جنت میں دخول سے، داخلے سے روک دیا جاتا ہے۔ تو اس لیے کسی کا قرضہ دینا ہے، آپ کے پاس پیسے ہیں تو قرض ادا کرنے میں جلدی کیا کریں۔ نمبر 6 پر ہے اذان کے بعد مسجد میں جانا، یعنی نماز کا وقت ہے، اذان ہو چکی تو اس کے بعد جلدی پھر کوشش کریں، کوئی بھی کام کا جائے روک دے اسے، دکان ہے بند کر دیں۔ کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے لوگ کہتے ہیں قاری صاحب وہ نا جب اذان ہوتی ہے نا اس وقت گاہک زیادہ آ جاتے ہیں، ہاں جی اس وقت گاہک بہت زیادہ آتے ہیں، تو یہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے۔ اس طرح شیطان اس وقت زیادہ گاہک لے آتا ہے۔ میں تو نہیں، ایسا نہیں ہے، شیطان نہیں گاہک لے کے آتا، بلکہ وہ اللہ تعالیٰ بندے کو آزماتا ہے کہ یہ میرے حکم کو ترجیح دیتا ہے یا دنیا کے مال کو ترجیح دیتا ہے۔ وہ شیطان کی طرف سے نہیں، وہ رحمان کی طرف سے۔ اس وقت بندے کو اللہ کے حکم کو ترجیح دیتے ہوئے جب اذان ہوئی جلدی سے، دکان ہے، کاروبار ہے، جو بھی ہے، معاملات چلتے رہتے ہیں، بند کریں، مسجد میں جائیں، نماز ادا کریں، اس کے بعد آپ کریں اپنا جو کام کرنا ہے۔ امید ہے آپ کو باتیں سمجھ آئی ہوں گی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔